अस्सलाम वालेकुम जी। एक चैनल है विखो पंजाबी, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਈ ਬੈਠਦੇ ਨੇ ਸੱਜਾਦ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਹੈ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਤੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਹੈ ਇੱਕ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ ਜੀ। ਕਿਹੜੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ ਜੀ? ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ ਜੀ। ਵੇਖੋ ਜੀ ਕੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ। ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ मैं कोई आलम दीन नहीं हाँ। फिर कहना जी मैंने दाढ़ी भी नहीं रखी हुई जी। अब लोग इतराज़ करेंगे जी तुमने तो दाढ़ी नहीं रखी हुई। इंजीनियर के स्टूडेंट हैं वो इतराज़ करेंगे जी आपने तो दाढ़ी नहीं रखी। आप क्यों बात कर रहे हैं भाई? हर एक को हक़ क्या बात करने का, आप बात करें मगर दलील से करें ना। आपकी कोई भी दलील तो है नहीं है। वैसे आपने कैमरा पकड़ा और रखा और बैठ गई और बातें बनानी शुरू कर दी कि ये भी कोई आम मसला है। भाई दीन के लिए थोड़ा पढ़ना ज़रूरी है। ना कोई कुरान की आयत आप बता रहे हैं, ना कोई हदीस का रेफरेंस आप बता रहे हैं, वैसे बात आप करी जा रहे हैं। पहला इनका एतराज़ क्या है ये जी? पहला इनका एतराज़ है कि इंजीनियर सिरे से ही गलत है कि वो कहता है नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाप बेटे शाही कोई नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो कहता है कि कौन बदबख्त है, कौन ऐसा बंदा है जो नबी इस्लाम से बढ़कर होगा, जो कहे कि मैं नबी से बड़ा हूँ। तो ये तो सिरे से बात ख़त्म है। भाई आप किताबों का ज़रा तारुफ मैं आपको करा दूँगा, ठीक है ना। अगर आपको रेफरेंस चाहिए होगी वो भी दे दूँगा। पहले तो आप अपनी किताबें पढ़ें ना। बायज़ीद बुस्तामी लिखते हैं कि जब क़यामत वाले दिन सबको झंडे दिए जाएंगे ना, मेरा झंडा नबी इस्लाम से भी बड़ा झंडा होगा। बताएं अब अल्लाह के नबी से अपने आप को बड़ा कह रहे हैं कि नहीं कह रहे? इसलिए तो वो नारा लगा रहा है कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाप बेटे शाही कोई नहीं, ठीक है ना। ये बाबों ने अपनी किताबों के अंदर लिखा है। और फिर इसका एतराज़ है कि जी वो जो मज़ारों पे लोग बैठे हुए हैं, लोग बाबों ने तो नहीं कहा हमारे यहाँ की तबलीग करो, हमें यहाँ के सजदे करो जी। ये जो उल्टे सीधे काम करते हैं बाबों ने तो नहीं कहा जी। हम भी आपके साथ हैं, हम भी कहते हैं कि बाबों ने नहीं कहा। तो किताबों में तो लिखा हुआ है। अब किताबों को जलाएं। वही ये कहता है कि किताबों को जला दो। फिर मौलवी साहब किताबों को नहीं जलाते। किताबों के अंदर क्या क्या लिखा हुआ है? किताबों के अंदर लिखा है चिश्ती रसूल अल्लाह, वो जलाएं। उस किताब को, पूरी किताब को जलाएं ना। उस किताब को जलाएं कि जो कह रहे हैं चिश्ती रसूल अल्लाह, थानवी रसूल अल्लाह, ठीक है। बाबों ने अपने मरतबे इतने इतने बुलंद किए हुए हैं, जो नबी से साबित नहीं है वो बाबों से साबित हो रहा है जी। नबी ये नहीं कर सकते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तौबा नौज़ुबिल्लाह, बाबों ने कर दिया जी। ये लोग शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने डूबी हुई कश्ती निकाल दिया। अल्लाह के नबी ने बताएं कौन सी कश्ती डूबी है निकाली है? उमर इब्न ख़त्ताब ने निकाली हो, अबू बकर सदीक ने, उस्मान ने, अली इब्न तालिब ने निकाली हो। तो इसीलिए वो कहता है कि नबी के जैसा है कोई नहीं, बाप बेटे शाही कोई नहीं, ठीक है ना। अभी बहुत सी बातें ऐसी हैं। एक बात तो ये है कि वो कहता है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी एक कब्र पे के और कब्र वाले को कहा ज़िंदा हो जा मेरे हुक्म से, तो वो बाहर निकल आया कब्र से। ये बातें हैं करने वाली, नबी से बढ़ा रहे हैं और कह रहा है इसीलिए तो वो नारा है कि नबी के जैसा है कोई नहीं, बाप बेटे शाही कोई नहीं। इसको बस के कहता कि सिरे से गलत है। जब आप किताबें पढ़ेंगे भाई थोड़ा सा पढ़ लें। अब इंजीनियर अकेले के ज़िम्मे तो नहीं है कि वो इस्लाम की तबलीग करे। आपको लगता है वो गलत कर रहा है, आप इस्लाम पे तस्दीक करें, कुरान का तर्जुमा पढ़ें, तफसीर पढ़ें, बुखारी मुस्लिम पढ़ें, इस्लाम की किताबें पढ़ें, निकलें आप तबलीग के लिए जी। वो कमरे से नहीं निकलता जी, वो चूहा बन के बिल से नहीं निकलता। आप हिम्मत करें, आप निकलें बाहर। और एक और तराज़ है इनका जी, वो कहता जी ताहरुल कादरी साहब को इसने जी पादरी कह दिया जी, वो बड़ा ऊँच हो गया। लो जी, इंजीनियर की कई वीडियो के ऊपर लोगों ने इतने इतने तराज़ किए हुए हैं। किसी ने इंजीनियर को कहा कि ये मिर्ज़ई है, कोई कहता है ये फितना है, मगर साबित नहीं कर सका। अगर इंजीनियर कहा पादरी है तो वो पूरी वीडियो देखो आप, क्यों कहा पादरी है। अब ये था उसका फॉलोवर, इसको जब पता लगा कि जी मेरे बाबे को भी पकड़ लिया इंजीनियर ने, तो इसने वीडियो बनानी। अब वो कह रहा है कि मैं इंजीनियर का बड़ा फॉलोवर था जी, मैं इंजीनियर को बड़ा सुनता था। लो जी इंजीनियर साहब ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ स्टूडेंट घट रहे हैं। सर इंजीनियर के फॉलोवर हम भी हैं, हम भी इंजीनियर को नहीं मानते। आपको किसने कह दिया हम इंजीनियर को मानते? हम इंजीनियर को नहीं मानते। हम तो पैरकार हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अल्लाह के। वातिउल्लाह वतिया रसूला, अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की। इंजीनियर की इज़्ज़त इसीलिए है कि वो अल्लाह और उसके रसूल के साथ जोड़ता है हमको, बाबों से तोड़ता है वो, क्योंकि इन्होंने गलत बातें कही हुई हैं। तो हम इसलिए इंजीनियर की इज़्ज़त करते हैं, ठीक है ना। आपको जब हम हदीस बताएंगे, अब कहता जी शेख अब्दुल कादिर जिलानी को नहीं मानता। अब देखें जी शेख अब्दुल जिलानी को मैं बताता हूँ कौन नहीं मानता। ये खुद नहीं बंदा मानता। मैं इसके अंदर प्रूफ करता हूँ कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह रफ़ा दैन से नमाज़ पढ़ते हैं। इंजीनियर भी रफ़ा दैन से नमाज़ पढ़ता है। आप क्यों नहीं पढ़ते जी? आप मानते हैं तो इसका मतलब है जो आप बात कह रहे हैं वो फिट ही नहीं है। पहले तो आप खुद बड़े मुनकर हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी के, रफ़ा दैन से नमाज़ पढ़ते हैं, आप रफ़ा दैन से नमाज़ ही नहीं पढ़ते। तीसरी बात ये है कि ये बंदा कहता है जी मुसलमानों में तबलीग करने की क्या ज़रूरत है जी, गैर मुसलमानों में जाए तबलीग करे जाके, मुसलमानों को क्या तबलीग की ज़रूरत है भाई? यही तो आपको पता नहीं है। जिन्होंने हुसैन इब्न अली को शहीद किया वो मुसलमान थे। यजीद ने इतनी दाढ़ी रखी हुई है, तो भाई मुसलमानों को बताना पड़ेगा ना सही गलत क्या है। इन्होंने तो कलमा पढ़ा है, सूरत निसा में आया कि जहन्नम की तय मिट जाने वाला मुनाफिक है,
کافر نہیں ہے، منافق ہے۔ منافق وہ ہے جو کلمہ پڑھتا ہے، سب سے بڑا مجرم منافق ہے، اور منافق مسلمان ہے۔ آپ کو یہی نہیں پتا؟ مسلمانوں میں 2 کیٹیگریاں، مومن ہے یا منافق ہے۔ تو مسلمانوں میں زیادہ تبلیغ کی ضرورت ہے۔ لوگ صبح سے کام پہ جا رہے ہیں، نماز کے لیے کوئی جا ہی نہیں رہا، تو نماز کے لیے ان کو کہیں گے انہوں نے کلمہ پڑھا، اوپر سے اندر سے کفر والی حرکتیں کرتے ہیں۔ جی مسلمانوں کو زیادہ تبلیغ کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا؟ مسلمانوں کو زیادہ تبلیغ کی ضرورت ہے۔ نہیں یہ دیکھیں نا، آپ بھی کہہ رہے ہیں میں ان پڑھ ہوں، آپ کو بھی ضرورت ہے، آپ بھی قرآن کا ترجمہ پڑھیں، انجینئر کو ٹھیکہ لیا ہوا ہے دین کا، سب پہ فرض ہے۔ نماز فرض ہے، روزے فرض ہیں، تبلیغ کرنا فرض ہے۔ سورۃ آل عمران میں ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو برائیوں سے روکے اور نیکی کی ہدایت کرے، تم بیسٹ امت ہو۔ تو بھائی آپ بیسٹ بنیں نا، آپ بہترین بنیں، نکلیں دین کے لیے۔ وہ چوہے کی طرح بل میں گھس گیا انجینئر، تو آپ نکلیں، آپ ہمت کریں کہ انجینئر میں آ گیا ہوں سامنے، جی تو کمرے میں گھسا تھا، میں دیکھ بھائی اب نکلا ہوں، یہ لے میں نے داڑھی رکھ لی، یہ لے میں نے پگڑی پہن لی، جی اب میں نکلا ہوں تبلیغ کے لیے۔ بس آپ نے تقریر کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے چلے جانا، ویڈیو ڈالی۔ اور جس نے میرے ولی کے لیے دشمنی کی، اللہ فرماتا ہے کہ میرا اس کے لیے اعلان جنگ ہے۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے، صحیح حدیث ہے یہ۔ اور اللہ کا ولی وہ ہے جو، اللہ کا ولی کہتے ہیں اس کا اللہ کے دوست کو۔ یہ کون سے ولی ہیں جو نبی کے لیے ایسی ایسی باتیں کہیں گے کہ جی میرا جھنڈا نبی سے بھی اوپر ہے؟ یہ ولی ہیں کہ شیطان ہے؟ آپ بتائیں نا، جو کہتے ہیں پڑھ کلمہ تھانوی رسول اللہ، چشتی رسول اللہ، وہ ولی ہے یا شیطان ہے؟ یا شیطان ہی ہوئے نا جو کہہ رہا ہے میرا جھنڈا نبی سے بھی اوپر ہے۔ تو بھائی یہ ولی تو وہ ختم ہو گیا نا کام، ٹھیک ہے نا؟ ان کی کتابوں کے اندر ایسی ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ ولی کیا، ان کو کافر کہنا بھی مناسب نہیں ہے، جتنی اتنی بڑی ہے انہوں نے بات۔ مزار والے کیوں غلط کہہ رہا ہے؟ جی مزار پہ جو جاتے ہیں، کیا مزاروں والوں نے کہا ہے کہ ہمیں یہاں کی اس طرح کی سجدیں کریں، جی یہ کریں، جی وہ کریں؟ آپ ان کی کتابیں نہیں پڑھی؟ آپ جہاں کی ذرا کتابیں پڑھیں نا، آپ کو پتہ لگے مزاروں والے نے کہا ہوا ہے کہ نہیں کہا ہوا ہے۔ کتابوں کے اندر اتنی بڑی بونگیاں چھوڑی ہوئی ہیں انہوں نے۔ آپ کتابیں پڑھیں، اردو ہی پڑھنا سیکھ لیں، عربی نہیں سیکھنے تو کتابیں تو پڑھیں۔ کہ ایک جنازہ گزرا، نبی علیہ السلام کھڑے ہو گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے اپنے صحابہ سے بھی کہا کہ کھڑے ہو جاؤ، جو جنازہ گزرے تو کھڑے ہو جانا چاہیے، کہ سب کو موت آنی ہے، جنازے کا احترام کرو۔ تو انجینئر کے اندر پہلے تو آداب نہیں ہے بھائی، ابھی میں بتاتا ہوں آپ کو۔ مجھے بتائیں فرعون کو آپ اچھا کہیں گے؟ فرعون کو اچھا ہے، مر گیا، جی مرو کو برا نہیں کہنا یار۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں ان کو تو کہنا ہی برا ہے۔ ابو جہل پہ لعنت، تبت یدا ابی لہب وتب، ٹوٹ جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ۔ فرعون پہ بھی لعنت ہے، یزید پہ بھی لعنت ہے، کیونکہ یہ نبیوں کے خلاف مسلمانی ہے نا، اس نے داڑھی رکھی ہوئی ہے۔ کیوں لعنت کرتے ہیں جی؟ مر گیا ہوا، کیونکہ یہ نواسہ رسول کے خلاف اٹھا ہے، اور جن بابوں کو ہم برا کہہ رہے ہیں وہ بھی نبی علیہ السلام کی تعلیم کے خلاف کر کے گئے ہیں نا سارا کام، اس لیے برا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ویسے تو جنازے والوں کو برا نہیں کہنا چاہیے جو مر جائے۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے جو مر گیا وہ اپنا مال ساتھ لے گیا، اب اسے برا مت کہو۔ مگر یہ نبی کے خلاف جنگ انہوں نے کی ہوئی ہے، تو ہم تو انہیں برا کہیں گے؟ جو کہتا ہے تھانوی رسول اللہ، وہ ان کو تو ہم برا کہیں گے؟ جی بھئی آپ نبی کے خلاف ہیں، آخری نبی ہے، خاتم النبیین ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ پڑھ تھانوی رسول اللہ۔ شیطان نے بھی اللہ کا ادب نہیں کیا تھا، یہ ادب کی بات ہی نہیں، یہ حکم ہے۔ اللہ نے حکم کیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، سب گر پڑے، شیطان نے نہیں کیا، یہ حکم تھا، یہ اداب نہیں تھا، یہ حکم تھا۔ اللہ جو بھی حکم کرتا ہے اس کو کرنا پڑتا ہے، چاہے بیمار ہو۔ اب نماز ہم پہ فرض ہے، یہ حکم ہے نماز کا، چاہے بیمار ہو چاہے کچھ بھی ہو، نماز سے ہم نماز سے چھٹکارا نہیں، ہمیں نماز پڑھنی پڑنی، یہ فرض ہے میرے بھائی، ہم نماز پڑھنی پڑنی، یہ فرض ہے، یہ نہیں ہم چھوڑ سکتے، ٹھیک ہے نا؟ کچھ چیزیں فرض ہوتی ہیں، یہ فرض ہو گیا تھا، آدم نے نہیں کیا، اللہ نے کہا تم مردود ہو جا، ٹھیک ہے؟ یہ ادب کئی باتیں حق کی کرتا ہے، بہت سی زیادہ حق کی باتیں کرتا ہے، مگر یہ اسلام کے لیے تو نے کوئی حق کی بات نہیں کی۔ باقی تری میں ویڈیو دیکھی ہے لیزا ظاہر کے لیے، اور کئی ویڈیو آتی ہیں، ٹھیک ہی آتی ہیں ویڈیو، مگر جب اسلام پہ اسٹڈی ہے میرے بھائی تو اسٹڈی کرنا، داڑھی رکھنا۔ اب تو کہے گا جی داڑھی پہ سارا زور دے رہا ہے، اسلام میں داخل ہونے کے لیے بڑی چیزیں، اپنا غرور توڑنا پڑتا ہے، اپنی میں توڑنی پڑتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کوئی کالا کسی گورے پہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اور کوئی اجمی کسی عربی پہ، تو سب اللہ کے نبی کے خلاف ہو گئے۔ عربیوں نے کہا اجمی اب غلام ہے، ہم ان کی برابر ہو جائیں۔ تو بھائی جب دین میں داخل ہو تو پورے کے پورے، قرآن کا فتویٰ ہے کہ دین میں داخل ہو تو پورے کے پورے۔ بھائی پہلے اپنی بھی اصلاح کریں نا، انجینئر کو آپ برا کہہ رہے ہیں مگر آپ نے کوئی ریفرنس بھی نہیں، میرے جو باہر نکلو بھائی، وہ میں نے پہلے بھی بتا دیا کہ وہ نہیں نکلتا تو آپ نکل پڑے، آپ نکلے اللہ اور اس کے رسول کے لیے۔ آپ کیا محبت نہیں کرتے اللہ اور اس کے ساتھ؟ کرتا ہوں میں ویڈیو ختم، اور میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو بھی ہدایت دے اور مجھے بھی پہ چلانے کی ہمت دے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔